Assalamu alaikum viewers and welcome to my channel Study Law with Bushra. So in this video we are going to discuss section 14 of Hudud Ordinance, which is about li'an. But before starting my discussion, I request you all to please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for latest updates and information. This is the most important topic of enforcement of Hudud Ordinance 1979. So now let's move towards the video. What is li'an? Li'an क्या है? So according to section 14, when a husband accuses before a court, अगर husband in front of court अपनी wife पर accusation of zina लगाता है, अपनी वाइफ के बारे में ये कहता है कि उसने ज़िना कमिट किया है, उस पर ज़िना का झूठा इल्ज़ाम लगाता है, और वाइफ क्या करती है, जो उस पर ज़िना का इल्ज़ाम लगाया है उसके हस्बैंड ने, वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती. वो क्या मतलब क्या हुआ, द वाइफ डज़ नॉट एक्सेप्ट दैट एक्यूजेशन एज़ ट्रू, वो उस चीज़ को सच्चा नहीं मानती. तो उस सूरत में क्या होगा, In such case, the following procedure of li'an shall apply. तो उस सूरत में उन पर लियान का प्रोसीजर अप्लाई होगा. मैं फिर से आपको बता देती हूँ लियान क्या है. अगर कोई हस्बैंड, सिंपल वर्ड्स में, अगर कोई हस्बैंड अपनी वाइफ पर एक्यूजेशन ऑफ ज़िना लगाता है, एक्यूजेशन ऑफ ज़िना उस बंदी पर, उस वाइफ पर लगाता है जो कि मोहसिन है, जो हमने सेक्शन 5 में डिस्कस किया, दैट ही इज़ अ सेन एंड एडल्ट पर्सन एंड हैज़न्ट कमिटेड सेक्शुअल इंटरकोर्स विद एनी बॉडी, और वाइफ जो है वो उस एक्यूजेशन ऑफ ज़िना को एक्सेप्ट नहीं करती, उसको सच नहीं मानती, तो उन पर लियान का प्रोसीजर अप्लाई होगा. सो लेट्स डिस्कस व्हाट इज़ द प्रोसीजर ऑफ लियान. सो सब सेक्शन 1 क्या कह रहा है कि लियान के प्रोसीजर में सबसे पहले दी हस्बैंड शैल से अपॉन दी ओथ बिफोर द कोर्ट. हस्बैंड कोर्ट के सामने ओथ लेगा, कोर्ट के सामने कसम खाएगा, कोर्ट के सामने कहेगा कि मैं अल्लाह ताला के नाम की कसम खाकर कहता हूँ कि जो चीज़ मैं कह रहा हूँ वो बिल्कुल सच है. आई एम ट्रूथफुल इन माई एक्यूजेशन ऑफ ज़िना अगेंस्ट माई वाइफ. और जब उसने ये बात कह दी अपनी वाइफ के बारे में, तो इसके साथ साथ वो ये कहेगा कि अल्लाह ताला की मुझ पर लानत हो, अल्लाह कर्स बी अपॉन मी, अगर मैं अपने वाइफ के अगेंस्ट इस एक्यूजेशन ऑफ ज़िना में झूठा साबित होता हूँ. और वो ये कसम, वो ये ओथ 4 दफ़ा लेगा. ठीक है, 4 दफ़ा अल्लाह ताला के नाम की कसम उठा के ये सारी बातें कहेगा. सब सेक्शन बी क्या कह रहा है, सब सेक्शन 1 की बी पार्ट क्या कह रहा है, द वाइफ शैल इन रिप्लाई टू हस्बैंड स्टेटमेंट्स मेड इन अकॉर्डेंस इन फ्रंट ऑफ कोर्ट विल से. अब वाइफ क्या करेगी इसके रिप्लाई में, वो भी कोर्ट के सामने ओथ लेगी और कोर्ट के सामने कसम खाते हुए ये कहेगी कि मैं अल्लाह ताला के नाम की कसम खाकर कहती हूँ कि मेरा हस्बैंड एक झूठा इंसान है और उसने मेरे ख़िलाफ़ एक्यूजेशन ऑफ ज़िना का उसने मेरे ख़िलाफ़ झूठी एक्यूजेशन ऑफ ज़िना लगाई है. और वो ये बात 4 बार कहने के बाद ये कहेगी कि मुझ पर भी अल्लाह ताला की लानत हो अगर ये ज़िना का इल्ज़ाम सच साबित हो जाता है मेरे ख़िलाफ़. ठीक है, ये प्रोसीजर अप्लाई होगा. वो कोर्ट के सामने दोनों हस्बैंड वाइफ कसम उठाएंगे. सेकंड क्या है कि अगर जब दोनों ने कसम उठा ली, जब ये प्रोसीजर जो हमने डिस्कस किया ये कंप्लीट हो जाता है, तो उसके बाद कोर्ट क्या करती है, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का ऑर्डर पास करती है कि हस्बैंड और वाइफ के दरमियान डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज होगी, उनकी मैरिज डिज़ोल्व हो जाती है, ख़त्म हो जाती है. वो इस चीज़ का ऑर्डर पास कर देते हैं. और जैसे ही कोर्ट डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का ऑर्डर पास करेगी, उसके बाद हस्बैंड और वाइफ के पास राइट ऑफ अपील नहीं होगा आफ्टर डिसोल्यूशन. क्यों राइट ऑफ अपील नहीं दिया जाता, क्योंकि वाइफ की कैरेक्टर असैसिनेशन होती है. ठीक है, वाइफ की के कैरेक्टर पे बात आ जाती है, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन हुई, उसके बारे में गलत इल्ज़ामात लगाए गए, तो उसकी किरदार कुशी हुई,
اور اس کی ڈگنیٹی کو کیا ہوا، چیلنج کیا گیا، اس کی ڈگنیٹی کو ڈسٹرائے کیا گیا، اس کی سیلف رسپیکٹ کو ڈسٹرائے کیا گیا کورٹ کے سامنے، پوری سوسائٹی کے سامنے. سو ان کے پاس اس پروسیجر کے بعد کوئی رائٹ آف اپیل نہیں ہوتا. سب سیکشن 4 کیا کہہ رہا ہے، اگر ہسبینڈ اور وائف جو اس پروسیجر کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں، مطلب کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ پروسیجر ایکسیپٹ نہیں کرتے، اس پروسیجر کو فالو نہیں کرتے، کون سا پروسیجر، کہ کورٹ کے سامنے دونوں قسم اٹھائیں گے، کورٹ کے سامنے اوتھ لیں گے، اگر وہ یہ پروسیجر فالو نہیں کرتے تو اس صورت میں دونوں کو امپریزنمنٹ دی جاتی ہے. ٹھیک ہے، بوتھ ہسبینڈ اینڈ وائف شیل بی امپریزنمنٹ انٹل، کس وقت تک ان کو امپریزنمنٹ ہوگی، سب سے پہلے ان کیس آف ہسبینڈ کیا ہوگا، ان کیس آف ہسبینڈ ہی ہیز ایگریڈ ٹو گو تھرو دی فورسیڈ پروسیجر، ان ہسبینڈ کو اس وقت تک امپریزنمنٹ میں رکھا جائے گا جب تک کہ وہ کورٹ کا پروسیجر فالو نہیں کرتا، جب تک کہ وہ کورٹ کے سامنے اوتھ نہیں لیتا، لیان کا پروسیجر اپلائی نہیں کرتا، لیان کے پروسیجر کو فالو نہیں کرتا، فالو نہیں کرتا. تو until and unless he follows the procedure of lian, he will be imprisonment for unlimited time. ٹھیک ہے، اس کو تب تک امپریزنمنٹ میں رکھا جائے گا جب تک کہ وہ فالو نہیں کر رہا. اسی طرح وائف کے کیس میں کیا ہوگا، ان کیس آف وائف بھی سیم پروسیجر ہوگا کہ وائف کو بھی اس وقت تک امپریزنمنٹ میں رکھا جائے گا جب تک کہ وہ اس پروسیجر کو فالو نہیں کرتی. ٹھیک ہے، جب تک کہ وہ یہ قسم اٹھانے والا پروسیجر، یہ اوتھ لینے والا پروسیجر اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. اینڈ سیکنڈلی، یا پھر جو اس کے ہسبینڈ نے اس پر ایکوزیشن آف زنا لگایا ہے وہ اس ایکوزیشن کو سچ نہ مان لے. ٹھیک ہے، جب تک کہ وہ اس ایکوزیشن کو سچ نہ مان لے اس وقت تک اس کو امپریزنمنٹ میں رکھا جائے گا اکارڈنگ ٹو دا پروسیجر آف لیان. ٹھیک ہے، اکارڈنگ ٹو دی فائنڈنگ آف کورٹس، اکارڈنگ ٹو دا ڈیسیژن آف کورٹ. لاسٹ پوائنٹ کیا ہے، سب سے امپورٹنٹ، اگر کوئی وائف اپنے ہسبینڈ کے ایکوزیشن کو سچ مان لیتی ہے، if the wife has accepted the accusation or allegation made by her husband against her as true, so in such case which kind of punishment will be awarded to her? So in such case اس کو کیا پنشمنٹ ہوگی، she shall be awarded for the punishment for the offense of zina liable to حد. تو اس کو زنا لائبل ٹو حد کے اوفینس کی پنشمنٹ دی جائے گی. زنا لائبل ٹو حد کی پنشمنٹ ہم آگے ڈسکس کریں گے کہ کیا ہے. تو اس صورت میں اس کے لیے یہ کہا جائے گا کہ اس نے زنا کمٹ کیا ہے تو اسے زنا کی ہی پنشمنٹ ہوگی. انڈر دی اوفینس آف زنا انفورسمنٹ آف حدود آرڈیننس 1979، اس آرڈیننس کے تحت اگر وہ اپنی ہسبینڈ کی ایکوزیشن کو سچ مان لیتی ہے تو اسے زنا کی پنشمنٹ ہوگی. سو دیٹ واز آل اباؤٹ لیان. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.